अहमद सईद साहब, आज हर पाकिस्तानी एक चीज सोचने पर मजबूर है। वो बात यह है कि जब भारत में एक दहशतगर्दी का वाकया होता है तो वो हम पे जंग मुसल्लत कर देता है। पाकिस्तान में पै दर पै कई दहशतगर्दी के वाकयात हो जाते हैं, हम भारत पे जंग मुसल्लत नहीं करते हैं। फिर यकीनन फिर हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी समझा जाएगा। आपकी इसके ऊपर राय क्या है सर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज होने वाला जो वाकया फुजदार का है, जिसमें कि फौजियों के बच्चे बेसिकली उनको शहीद किया गया है, मैं समझता हूँ कि इंतहाई बेईमाना और इंतहाई शर्मनाक और बुज़दिलाना हमला था कि अब जब कन्वेंशन लेवल के ऊपर हमसे नहीं जीत सके और यहाँ पे उनको मार पड़ी है, तो फिर उसी तरह से जो उनकी प्रॉक्सीज हैं इंडियंस की, उनको इस्तेमाल करके जैसे कि एंटिसिपेट भी किया जा रहा था कि वो जो कन्वेंशन लेवल पे तो लड़ नहीं सकते, तो फिर प्रॉक्सीज के थ्रू वो आके पाकिस्तान को डैमेज करने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल आपका सही कंसर्न है कि क्या जब पहलगाम में वाकया होता है जहाँ पे खुद सख्त था, जिसमें सारा फेक ड्रामा किया जाता है, जिसमें मासूम अपने जो है वो टूरिस्ट को वहां पे कत्ल किया जाता है और इल्जाम पाकिस्तान पे लगाया जाता है, तो क्या पाकिस्तान का खून इतना सस्ता है कि यहाँ पे बच्चों को शहीद किया जाए कि जिनकी अभी तादाद जो है सुनने में आ रही है कुछ बड़ी है, क्योंकि मासूम बच्चे थे और उसमें शहीद हुए हैं। तो लिहाजा यहाँ पर एक चीज को हमें बिल्कुल यकीन रखना चाहिए कि पाकिस्तान को वो इंस्टिगेट कर रहे हैं। अब ये बुज़दिलाना या मैं कोई इसको टेक्टफुल की बात नहीं कर रहा, होना तो यही चाहिए था कि जज्बात में आके हमें भी जाके उनके इसी तरह किसी बच्चों को या फॉर दैट मैटर किसी सिविलियंस को या उनके जहां जाके कुछ कार्रवाई करनी चाहिए थी, और कुछ नहीं तो मिसाइल मार देने चाहिए थे। लेकिन इस वक्त जो दुश्मन है वो मक्कार है, वो हमें इंस्टिगेट कर रहा है कि हम भी जाके उनके सिविलियंस को हिट करें कि जैसे उन्हें मुरीदके में या अहमदपुर शर्किया में या फॉर दैट मैटर मुजफ्फराबाद में किया और आज जैसे खुशदार में किया। हम इसका भी बदला लेंगे इंशाअल्लाह ताला, उनसे भी जो इसके फैसिलिटेटर्स थे और उनसे भी कि जो इसके पीछे थे और जिन्होंने ये बुज़दिलाना कार्रवाई की है और ये व्हीकल बोर्न इम्प्रोवाइज एक्सप्लोसिव डिवाइस लगाई है जिससे बच्चों को शहीद किया गया है। इंशाल्लाह इनको तो हम जो है वो टेक आउट करेंगे, लेकिन जो इनके फैसिलिटेटर हैं या उनके स्पॉन्सर्स हैं या फंडर्स हैं या वो इंडिया की सरजमीन पे छुपे हुए हैं या बांग्लादेश इसमें जो है अफगानिस्तान की सरजमीन पे छुपे हुए हैं, तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ऑन ग्राउंड इस वक्त मौजूद हैं, हालात का जायजा लिया जा रहा है। जैसे ही हमें चीज जो है वो श्योरिटी मिलेगी, सबूत सामने आएंगे, कम्युनिकेशन जो कि आई एम श्योर के डिग आउट इस वक्त तक हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी जो है उन्होंने उसका खुरा निकाल लिया होगा, हम रिस्पॉन्ड करेंगे। बट एट द सेम टाइम पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है, एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट है, हम इस चीज को अपने बच्चों की शहादतों को नहीं छोड़ेंगे और हम एपीएस की तरह का जो है ये दोबारा इन्होंने जो किलिंग की है, मेरे ख्याल में अंडर एस्टिमेट उन्होंने किया है और इसका उनको जो है वो भुगतना भी पड़ेगा और जिन्होंने इसको एग्जीक्यूट किया है उसको क्या अपने किरदार पे भी पहुंचाया जाएगा। तो आसिम मुनीर साहब इस वक्त ऑन ग्राउंड अपने कमांडर्स के साथ मशहूर है, मौजूद हैं, मशावरत जारी है, आपके प्राइम मिनिस्टर साहब भी मौजूद हैं। मेरे ख्याल में एक स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स जनरेट किया जाएगा, चाहे वो ग्रेजुअल हो, इमीडिएट हो, लेकिन वो इस दफा इंशाल्लाह जरूर पेनफुल होगा। लेकिन हम मिलिट्री टारगेट्स को जो है वो जैसे कि प्राइम मिनिस्टर की भी पॉलिसी है और हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की भी है, मिलिट्री टारगेट्स के पीछे जाएंगे। हम नहीं चाहेंगे कि बच्चों को और औरतों को शहीद करें, क्योंकि ये बुज़दिलों की निशानी है, एक ऐसे हारे हुए मुल्क की, एक हारी हुई जो है मिलिट्री की, ऐसे हारी हुई पॉलिटिकल सियासी क़यादत की निशानी है जो कि इस वक्त इंडिया में हमारे वेस्ट ईस्टर्न बॉर्डर पे मौजूद है। तो लिहाजा वेट फॉर द टाइम, इंशाल्लाह ताला आई एम श्योर कि डीजीआईएसपीआर इसके ऊपर कोई पोजीशन लेंगे और हम रिस्पांस करेंगे इंशाल्लाह ताला। बेशक, इसमें तो कोई शक नहीं है, हमें पूरी कौम को यकीन है कि रिस्पांस आएगा। फील्ड मार्शल साहब का पहला दिन है जिस पे ये बड़ी उन्होंने दहशतगर्दी की गंदी कार्रवाई की है, उनके नापाक अज़ाइम हम जरूर खाक में मिलाएंगे। अली गौहर बलोच साहब, पाकिस्तानी आपसे पूछेगा, आपका वोटर आपसे पूछेगा कि जब वहां झूठी दहशतगर्दी होती है तो वो लोग जंग शुरू कर देते हैं, हमारे यहाँ सच्ची दहशतगर्दी एक नहीं हो रही है, पै दर पै हो रही है, हम जंग शुरू नहीं कर रहे हैं, आप क्या जवाब देंगे सर उसे? देखिए, बात यह है, एक बात बड़ी क्लियर है कि वो इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। हमारा मुल्क जो है वो बिल्कुल हम कतई तौर पर जो है इस किस्म की दहशतगर्दी की ना सपोर्ट करते हैं, ना उस किस्म की दहशतगर्दी करना चाहते हैं। अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ताला ने हम तमाम लोगों को ईमान की नेमत से सरफराज किया हुआ है और जितना एक हमारा मज़हब इजाज़त देता है हम हर उस बात पर अमल करेंगे और जिसका हमारा मुल्क और कानून इजाज़त देता है। देखिए, बुनियादी तौर पर आप देखें
کہ جب کفار کے ساتھ بھی جنگ ہوتی تھی تو اس وقت بھی خواتین اور بچوں کا خاص طور پر احترام کیا جاتا تھا. اب اگر ہمارا دشمن جو ہے وہ گھٹیا حربوں پر اتر آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بھی ان کے جواب میں وہی قدم اٹھائیں. البتہ ہم ان پر وہ کاری ضرب ضرور لگائیں گے کہ جس طرح سے ان کی چیخیں پوری دنیا میں سنائی دی ہیں جو انہوں نے پہلے حرکت کی ہے، اور جب جس طرح سے ہم نے ان کے اوپر جوابی وار کیا تو اس کے بعد ان کی چیخیں پوری دنیا نے سنی ہیں، اور پھر تو انہوں نے فوراً سفید جھنڈے لہرا دیے تھے. اب میرا خیال ہے کہ اگر وہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کے سفید جھنڈوں کا پھر احترام نہیں کیا جائے گا. اور ہم نے ان کے مقابلے میں ان کے جو ان کی افواج کے اڈے تھے ان کو تباہ کیا، ان کی آرمی کی اور ان کی ایئر فورس کی انسٹالیشنز کو تباہ کیا. ہم نے وہاں کے شہریوں کو نشانہ نہیں بنایا، اور ہم نہیں چاہتے کہ کوئی معصوم شہریوں کا خون بہے، لیکن ہم ان کا جواب دینا جانتے ہیں. یہ جو مٹھی بھر لوگ جو دہشت گردی کی کارروائیاں کر رہے ہیں اور پاکستان میں دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، نہ صرف ان کو پاکستان میں روکا جائے گا بلکہ بانگ دہل اس کا جواب ان کے ملک کے اندر دیا جائے گا، جس طرح سے کہ پہلے ہماری افواج نے دیا ہے، بالکل اسی طرح سے دیا جائے گا. لیکن ہم کبھی بھی بچوں کے اوپر، خواتین کے اوپر اور کسی بھی ملک کے معصوم شہریوں کے اوپر خفیہ جنگ، گوریلا جنگ کی نہ ہمارا مذہب اجازت دیتا ہے اور نہ ہمارا ضمیر اجازت دیتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو ہمیشہ ہماری افواج نے ملحوظ خاطر رکھا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان کی آرمی کا شمار دنیا کی بہترین آرمیز میں ہوتا ہے. بے شک، بے شک. اور اس قسم کے ہوچے ہتھ کنڈے تو ہارے ہوئے لوگ اپناتے ہیں، اس طرح کے ہوچے ہتھ کنڈے تو بزدل لوگ اپناتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ حرکت ہے جس کو آپ کہیں کہ جس سے ان کے مائنڈ کی جو ان کی مینٹلٹی ہے، جو ان کی کمینگی ہے، وہ ظاہر ہوتی ہے کہ وہ کس حد تک گھٹیا لیول پر اتر آتے ہیں. تو ہم انشاءاللہ اس کا روک تھام بھی ہماری افواج کے ساتھ مل کے کریں گے، اور ان کو ان کے گھر کے اندر گھس کے ماریں گے اللہ کے فضل و کرم انشاءاللہ، اور ان کے ان جگہوں کو ٹارگٹس کریں گے جو وہ اسلحے لے کر وہ جناب پاکستان کے معصوم شہریوں کے اوپر بزدلانہ طریقے کے ساتھ حملے کرتے ہیں. 2013 میں بھی یہ ہمیں چیلنج تھے، ضرب عزب ہوئی، پھر آپ نے دیکھا کراچی کی روشنیاں بحال ہوئی. ابھی بھی بلوچستان اور دیگر جگہ پر ہمیں ان کی اس قسم کے گھٹیا حملوں کی میں سمجھتا ہوں کہ چیلنج موجود ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ یہ چیزیں پہلے سے کافی کم بھی ہوئی ہیں. جعفر ایکسپریس کے واقعے کے بعد جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے جو حکمت عملی اپنائی ہے اس کے بعد، اور جس طرح سے بارڈرز کے اوپر سے آپ نے دیکھا ہے کہ وہ سمگلنگ کی روک تھام ہوئی ہے. آپ یہ کہیں کہ ہم نے بڑی بڑی اچیومنٹس کی ہیں، ان کے تو یہ تو اتنے گھٹیا لوگ ہیں، اپنے ٹاک شوز میں بیٹھ کے وہ ان کے سو کالڈ ایک میجر صاحب ہیں، جس طرح سے بالی ووڈ کی وہ فلمیں چل رہی ہیں اور جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے تھے، وہ کس قسم کی بہتان ترازیاں کرتے تھے. آج ان کو اور وہ سرعام کہتے ہیں، بی ایل اے کا نام لیتے ہیں اور وہ اپنے ٹاک شوز میں چیلنج کرتے ہیں. وہ تو سرعام مانتے ہیں کہ ہم دہشت گرد ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ ہم دہشت گرد ہیں، لیکن ہم دہشت گرد نہیں ہیں. ہم ایک قوم ہیں، ہمارے پاس ایک وہ دنیا کی بہترین فوج ہے، ہمارے پاس ایمان کی طاقت موجود ہے. ہم ان کو اسی طریقے کے ساتھ ان کا مقابلہ کریں گے جس کا ہمارا دین اجازت دیتا ہے، جس کا ہمارا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی نے، ہمارے پیغمبر نے، ہمارے رسول نے جس کی ہمیں تعلیم دی، ہم ان تعلیمات کے اندر رہتے ہوئے مقابلہ کریں گے. بالکل ٹھیک. بخاری صاحب، آپ کیا جواب دیں گے اپنے ووٹر کو جب وہ یہ کہے گا کہ ایک جھوٹی دہشت گردی کے اوپر بھارت جنگ کرتا ہے اور ہمارے ہاں اتنی ساری واقعات ہوتے ہیں، ہم جنگ نہیں کرتے؟ دلال بھائی، ایکچولی دیکھیں جو صورتحال ہے اس ٹائم، وہ ہم تو پچھلے کافی عرصے سے جو ہے وہ جنگ سے ہی دو چار ہیں. آپ دیکھیں گے ہمارے پے در پہ، اگر میں جو آرمی پبلک اسکول کا واقعہ ہوا تھا وہ ایک تاریخ ساز واقعہ تھا. آپ کو بہت کم ملکوں میں اس طرح کے واقعات نظر آتے ہیں جہاں پر اسکول میں بچوں کو شہید کیا گیا. آج یہ اسی کی ریپیٹیشن ہوئی اور اسکول گوئنگ بچیوں کو جو ہے وہ جو ٹریولنگ کر رہے تھے بس کے اندر نشانہ بنایا گیا، جو بالکل ٹالریٹیبل نہیں ہے. اس کے اوپر کسی قسم کی بھی کوئی بھی ٹالرنس لیول جو ہے وہ نہیں ہو سکتا، کوئی نیگوسیشن نہیں ہو سکتی. جن لوگوں نے یہ واقعہ کیا، جن لوگوں نے جو لوگ اسے ملوث پائے گئے، آفٹر ڈیٹیل سیکورٹی جو ہے ان کو پایا انجام تک پہنچانا چاہیے.